कठिन है रह गुजर थोड़ी दूर साथ चलो, कठिन है रह गुजर थोड़ी दूर साथ चलो, बहुत कड़ा है सफर थोड़ी दूर साथ चलो, ये एक शब्द की मुलाकात भी गनीमत है, किसे है कल की खबर थोड़ी दूर साथ चलो, किसे है कल की खबर थोड़ी दूर साथ चलो। तो लिहाजा मेरी आपसे मुअद्दिबाना और दस्तबस्ता गुजारिश ये है कि जब जब आपको अच्छा और सच्चा शेर लगे आप थोड़ी सी अपनी बेदारी का सबूत पेश करते रहेंगे, पढ़ने वाले शायर को भी लुत्फ आएगा। इस मुशायरे को जिन हजरात ने सजाया है उनकी मेहनतें भी रायगा नहीं जाएंगी। आइए जनाबे महवर साहिब के बाद एक ऐसे शायर का इस्तकबाल करते हैं जिसके कलाम से आपकी गुनूदगी का मुकम्मल इलाज हो जाएगा, जिसका कलाम सुनकर आप अपने सुकूत की चादर उतार कर फेंक देंगे। वो शायर जिसकी शायरी कौम को यकजा करने का काम करती है, जिसकी शायरी में अपने कल्चर, अपनी तहजीब और अपने माशरे का जिक्र है, उस शायर का नामे नामी जनाबे कलीम तारिक लखनवी। मैं दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ लाएं। रह के बंगले में भी अखलाक न भूले अपना, रह के बंगले में भी अखलाक न भूले अपना, घर से जाने दिए सड़कों पे उजाले हमने हर दौर में इंसान से मोहब्बत की है, दौलत आई है तो कुत्ते नहीं पाले हमने। जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए आपका महबूब शायर जनाबे कलीम तारिक लखनवी। आप जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं, मैं बताऊंगा नहीं कि सैदनपुरी, आप तो जानते हैं 10 साल से मैं आपके दरमियान में आ रहा हूँ, तमहीद की जरूरत नहीं है। मैं बराह रास्त सदर अली वकार की इजाजत चाहते हुए अपनी बात शुरू करता हूँ। गजल का मतला मैं हाजिर करता हूँ, उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआएं मेरे दमन में आएंगी। पढ़ता हूँ, समाप्त करें। लिल्लाह के कर लो, वाह वाह, लिल्लाह के कर लो वाह, मुलाकात इन दिनों, क्या लिल्लाह के कर लो, लिल्लाह के कर लो मुलाकात इन दिनों, अच्छे नहीं मरीज के हालात इन दिनों, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह, मरीज के हालात इन दोनों, हालात क्या अच्छे नहीं, अच्छा है, वाह। लिल्लाह के कर लो मुलाकात इन दिनों, अच्छे नहीं मरीज के हालात इन दिनों, अच्छे नहीं मरीज के हालात इन दिनों। और शेर बतौर खास इंशाअल्लाह। लगता है तुम भी गैरों की बातों में आ गए, वाह। लगता है तुम भी गैरों की, लगता है तुम भी गैरों की बातों में आ गए, सुनते नहीं हो मेरी कोई बात इन दिनों। अच्छा है कलीम भाई, अच्छा, वाह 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 वाह, सुनते वाह वाह वाह, हो मेरी वाह, कोई बात इन दिनों, क्या जबान का शेर का है, वाह वाह वाह। सुनते नहीं हो मेरी, और जी चाहता है मैं भी क्या उड़ूं आसमान पे, जी चाहता है मैं भी उड़ूं आसमान पे,
ہاتھوں میں آ گیا ہے تیرا ہاتھ ان دنوں، واہ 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 واہ، گیا ہے تیرا ہاتھ ان دنوں، واہ آ گیا ہے، کیا کہنے، اور تیرے تصورات کے جگنو بھی ہے عجیب، تیرے تصورات کے جگنو بھی ہے، تیرے تصورات کے جگنو بھی ہے عجیب، روشن جو کر رہے ہیں میری رات ان دنوں، واہ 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 واہ، میری رات ان دنوں، روشن جو کر رہے ہیں کیا غزل پڑھ رہے ہیں، میری رات ان دنوں، اور وقتہ بھی انہی محبتوں کے حوالے حاضر کرتا ہوں۔ کشتی ذرا سنبھال کے، سنیے گا شریک ہوں، کشتی ذرا سنبھال، کشتی ذرا سنبھال کے تیرائیے کلیم، کشتی ذرا سنبھال کے تیرائیے کلیم، طوفان کے مل رہے ہیں اشارات ان دنوں، طوفان کے مل رہے ہیں اشارات، کشتی ذرا سنبھال کے تیرائیے کلیم، طوفان کے مل رہے ہیں اشارات ان دنوں، طوفان کے مل رہے ہیں۔ ایک غزل کے دو تین شعر اور میں حاضر کرتا ہوں، ایک نظم ماں کے حوالے سے، اس کا معین الدین انصاری صاحب کا حکم ہے، بیٹھے ہوئے ہیں ان کا حکم ہے، دو تین شعر میں غزل کے پڑھتا ہوں، سماعت کر لیں، بہت اچھا آپ سن رہے ہیں، آپ کی سماعتوں کو سلام، سماعت کریں۔ بیمار محبت پہ، سنیے گا، بیمار محبت پہ ترس کھاؤ کسی دن، سنیے نوجوان جوڑے یہاں سے، بیمار محبت پہ ترس کھاؤ کسی دن، بیمار محبت، بیمار محبت ترس کھاؤ کسی دن، تم میری عیادت کو چلے آؤ کسی دن، تم میری عیادت کو چلے آؤ کسی دن، کیا کہنے، واہ واہ، میری عیادت کو چلے آؤ کسی دن، سنیے گا حاضر کرتا ہوں۔ سرسبز بنا دو، سرسبز بنا دو میرے ارمانوں کی دھرتی، سرسبز بنا دو، سرسبز بنا دو میرے ارمانوں کی دھرتی، بادل کی طرح مجھ پہ برس جاؤ کسی دن، بادل کی طرح مجھ پہ برس، کیا کہنے، واہ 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 واہ، بادل کی طرح مجھ پہ، ارے فاروق بھائی، کیا کہنے، واہ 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 واہ، ہاں بادل کی طرح مجھ پہ برس جاؤ کسی دن۔ محترم عظم شاکری صاحب، محترم واصف فاروقی صاحب تشریف رکھتے ہیں، میں ایک شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں۔ بادل کی طرح مجھ پہ برس جاؤ کسی دن، اب اور رہا ساتھ تو ہو جاؤں گا پاگل،
तुम वैसा करो मुझ से बिछड़ जाओ किसी दिन। तुम क्या कहने, वाह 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 वाह, अच्छी गजल सुना रहे हैं कलीम साहब, वाह वाह वाह। तुम वैसा करो मुझसे बिछड़ जाओ, क्या कहने, वाह वाह वाह। अब और रहा साथ, अब और रहा साथ, न हो जाऊंगा पागल। तुम वैसा करो मुझसे बिछड़ जाओ किसी दिन। तुम वैसा करो मुझसे बिछड़ जाओ किसी दिन। और करते हो बहुत, सुनिएगा, करते हो बहुत प्यार यकीन है मुझे लेके, करते हो बहुत प्यार, करते हो बहुत प्यार यकीन है मुझे लेके। एक बार मेरे सर की कसम खाओ किसी दिन। एक बार मेरे सर की कसम खाओ किसी दिन। एक बार मेरे सर की कसम खाओ किसी दिन। जिंदाबाद जिंदाबाद। और आखिरी शेर गजल का पढ़ता हूँ, अपनी जगह लेता हूँ, समाप्त कर ले। क्या कहने, बिजली के कड़कने से, सुनिएगा, बिजली के कड़कने से, बिजली के कड़कने से दहल जाए अगर दिल। क्या कहने, बिजली के कड़कने से, बिजली के कड़कने से दहल जाए अगर दिल। सीने से मेरे आके लिपट जाओ किसी दिन। वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या अच्छे मज़ामीन है, वाह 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 वाह। जाओ किसी क्या दिन। दोस्तों आइए 2-3 शेर माँ के हवाले से आखिर में पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ, इजाजत है? पढ़े एक जी, मैं गीती नज़्म पढ़ रहा हूँ, समाप्त करें बतौर खास। इरशाद। पढ़ता हूँ। उसके दामन में, जी सुनिएगा, माँ के हवाले से एक नज़्म, इंशाल्लाह आपकी दुआएं मुझे मिलेंगी, मैं हाजिर करता हूँ। उसके दामन में ममता मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत मिलेगी। उसके दामन में ममता मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत मिलेगी। सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसी, जिसके कदमों में जन्नत मिलेगी। हस्ती है ऐसी, क्या कहने, वाह। सिर्फ माँ। क्या आप तक मिसरे नहीं पहुंच रहे? थोड़ा अगर पहुंच रहे हो तो एक बार जोरदार तालियां बजा दें आप लोग। क्या कहने, वाह। सिर्फ माँ, हमारी माएँ बहनें भी तशरीफ रखती हैं, मैं उनकी भी शिरकत चाहूंगा। ये माँ के हवाले से नज़्म मैं हाजिर करता हूँ। सिर्फ माँ, सिर्फ माँ, सिर्फ माँ, सिर्फ माँ, सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसी, अपने माँ बाप से होके बरहम, ऊंचे लहजे में बातें न करना। अपने माँ बाप से होके बरहम, अपने माँ बाप से होके बरहम, ऊंचे लहजे में बातें न करना, वरना अल्लाह नाराज होगा और फरिश्तों की लानत मिलेगी। वाह। नाराज होगा। सिर्फ
صرف ماں صرف دوبارہ پڑھ دیں جی پڑھیے. اپنے ماں باپ سے ہو کے برہم اونچے لہجے میں بات نہ کرنا. اپنے ماں باپ سے ہو کے برہم اپنے ماں باپ سے ہو کے برہم اونچے لہجے میں بات نہ کرنا ورنہ اللہ ناراض ہوگا اور فرشتوں کی لعنت ملے گی. صرف ماں ایک ہستی ایسی. اور صدر علی وقار کی دعائیں لیتے ہوئے ایک شعر میں ان کے قدموں میں رکھتا ہوں, سماعت کریں بطور خاص. صرف ماں ایک ہستی ہے ایسی اس کے ہاتھوں میں اس کی باتوں میں ہے ایسی خوشبو اس کے ہاتھوں میں ہے ایسا جادو اس کی باتوں میں ہے ایسی خوشبو اس کی باتوں میں ہے ایسی خوشبو اس کے ہاتھوں میں ہے ایسا جادو. ماں کے ہاتھوں سے کھا کر تو دیکھو تم کو میٹھی میں لذت ملے. واہ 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 کیا کہنے ہیں. زندہ باد زندہ باد. واہ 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 واہ. صرف ماں آپ لوگ بھی بول دیں. صرف ماں ایک ہستی ہے ایسی. اور تمام شعراء کرام کو شریک کرتے ہوئے ایک شعر پڑھتا ہوں, سماعت کر لیں. چاہے پردیس جاؤ کمانے چاہے کوئی ہنر آزمانے چاہے پردیس جاؤ کمانے چاہے کوئی ہنر آزمانے چاہے پردیس جاؤ کمانے چاہے کوئی ہنر آزمانے گھر سے ماں کی دعا لے کے نکلو ہر جگہ فتح و نصرت ملے گی. واہ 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 ہر جگہ فتح و نصرت ملے گی. گھر سے ماں کی دعا لے کے نکلو ہر جگہ فتح و نصرت ملے گی. اور ماں کی عظمت کو سلام کرتے ہوئے اس نظم کا آخری شعر پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں, سماعت کر لیں محبتوں کے ساتھ. ماں یہ بولی, سنیے گا شریک ہوں. ماں یہ بولی میرے پیارے بیٹے تربیت ایسی کوئی نہ دے گا. ماں یہ بولی میرے پیارے بیٹے ماں یہ بولی میرے پیارے بیٹے تربیت ایسی کوئی نہ دے گا. عمر بھر کام آئے گی تیرے باپ سے جو نصیحت ملے گی. صرف ماں ایک ہستی ہے ایسی جس کے قدموں میں جنت ملے